अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है और मेरे इसके ऊपर मुख्तलिफ़ क्लिप्स चल रहे हैं और ख़ुसूसन हमारा प्रोग्राम इस्लाम की अदालत अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरीन प्रोग्राम है। उसके अंदर इस्लाही तौर पर एक ड्रामाई अंदाज़ के अंदर हम मुख्तलिफ़ पैगाम मैसेजेस आप तक पहुँचाते हैं। तो रबीउल अव्वल के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वो इस्लाम की अदालत के क्लिप्स भी बहुत तेज़ी से वायरल हो रहे हैं। पिछले साल भी हुए थे, इस साल भी हो रहे हैं। अब बात ये कि रबीउल अव्वल के हवाले से कई लोगों के बहुत सारे सवालात, अशकालात, बातें हैं। वो बातें मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि जी रबीउल अव्वल का मनाना ये एक खुशी का सबब है और इसके ऊपर मुख्तलिफ़ वो दलाइल नकल करते हैं और ऐसे दलाइल जो बिल्कुल ही मैं समझता हूँ कि किसी काम के नहीं हैं, क्योंकि जब तक एविडेंस मजबूत नहीं होंगे तब तक मामलात नहीं हो सकते। बात ये कि किसी भी चीज़ के लिए दलील चाहिए होती है। दलील क्या है? किताब और सुन्नत, वाज़े प्रूफ, वाज़े नस से वो चीज़ साबित हो, वाज़े प्रूफ हो कि हाँ भाई ये काम अल्लाह के नबी ने किया है। देखें, दीन कामिल और मुकम्मल है, दीन अधूरा नहीं है, दीन बिल्कुल मुकम्मल है। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। इस दीन के ऊपर ख़ात्मे की मोहर लगी हुई है। मैं सिंपल सा एक बात करता हूँ, वो सारे सवालात मेरे जहन में हैं, मैंने उनके जवाबात दूसरे क्लिप के अंदर देने हैं, जिसके अंदर इन्होंने सवालात किया है कि आप रबीउल अव्वल के मनाने को बिदअत कह रहे हैं, आप इसको बिदअत कह रहे हैं, तो फिर ये बताइए पंखा भी अल्लाह के नबी के दौर में नहीं था, ये कारपेट भी अल्लाह के नबी के दौर में नहीं था, ये भी नहीं था, फिर तो ये भी बिदअत, फिर तो वो भी बिदअत। ये इंतहाई अहमकाना सवाल है। मैं तो इनके जवाब देना भी नहीं चाहता, लेकिन फिर भी दे दूंगा ताकि आपकी तसल्ली हो जाए। अब बात ये कि देखें, दीन कामिल और मुकम्मल है। मैं सिर्फ इतना आपको बताना चाहता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हम ज़्यादा करते हैं या सहाबा ज़्यादा करते थे? सहाबा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी मोहब्बत की है और वो सहाबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालेहाना मोहब्बत करते हैं, यानी जो अपनी जान तक देने पर आमादा हो जाए। सहाबा अपने माँ बाप, बीवी, बच्चे सब कुछ छोड़ दिया उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर, अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह के लिए। तो वो सहाबा नबी अलैहि सलाम का बर्थडे सेलिब्रेट नहीं कर सकते थे। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर खिलाफत के अंदर, उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर खिलाफत के अंदर, उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दीगर सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, इनकी ज़िंदगी में कई बार ये दिन आया, खुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी में आया। अब आप मुझे बताइए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं पर अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया हो, कोई ऐसी हदीस मिलती हो? हाँ, आप एक बंदे की दलील मैंने सुनी, वो कहने लगा कि भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना बर्थडे सेलिब्रेट करते थे। मैंने कहा वो किस तरह? कह रहे हैं आप पीर के दिन पैदा हुए, पीर के दिन का आप रोज़ा रखते थे। तो मैंने कहा यार ये तो आपने मेरा ही मसला आसान कर दिया, ये तो आपने मेरा ही मसला आसान कर दिया। अल्लाह के नबी हर पीर का रोज़ा रखते थे या सिर्फ 12 रबीउल अव्वल के पीर का रोज़ा रखते थे? नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर का रोज़ा रखते थे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर पीर का रोज़ा रखते थे। लोगों ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप इस दिन का रोज़ा क्यों रखते हैं? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इस दिन मैं पैदा हुआ था। तो सुन्नत एज इट इज़ लेनी है, उसको अपने जहन से नहीं समझना है, क्योंकि दीन आप पर नाजिल नहीं हुआ है, दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर का रोज़ा रख रहे हैं, किस वजह से? कि मैं पीर के दिन पैदा हुआ हूँ। आप इसे दलील बना रहे हैं 12 रबीउल अव्वल को, यानी जश्न विलादत जिसको आप नाम दे रहे हैं, उसको सेलिब्रेट करने के लिए। तो ये तो बिल्कुल ही यानी मैच नहीं कर रही है आपस के अंदर। नबी हर पीर का रोज़ा रख रहे हैं इस खुशी में कि मैं इस दिन पैदा हुआ हूँ। आप जनाब अली 12 रबीउल अव्वल को इस चीज़ को रेफरेंस बना के कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन का रोज़ा रख रहे हैं, तो फिर आप रोज़ा हर पीर को रखिए, तो फिर आप सुन्नत से मैच कर जाएंगे। लेकिन इसको दलील बना के आप 12 रबीउल अव्वल के लिए पेश कर रहे हैं, दलील बनती कोई नहीं है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी में 12 रबीउल अव्वल कई बार आया है, कई बार आया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर, बारहा आया आपकी हयात मुबारक के अंदर। लेकिन किसी एक हदीस के अंदर भी कोई ऐसा प्रूफ नहीं मिलता कि 12 रबीउल अव्वल को उस वक्त चरागा किया गया हो, इसको सेलिब्रेट किया गया हो, कोई अच्छा खाना बनाया गया हो, क्योंकि नबी को अपनी पैदाइशी खुशी ज़्यादा है, आपको थोड़ी है। आपको वो खुशी नहीं है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, आपको खुशी नहीं हो सकती जो सहाबा को है, क्योंकि आपका ईमान सहाबा के ईमान के बराबर हो नहीं सकता। तो ये दिन बारहा सहाबा की ज़िंदगी में, नबी की ज़िंदगी में आया, ना नबी ने इसे सेलिब्रेट किया, ना सहाबा ने इसे सेलिब्रेट किया।
آپ کو کس نے کہہ دیا کہ یہ دن منانا، اس دن کی سیلیبریشن یہ دین اسلام ہے، یہ اس پر ثواب ملے گا؟ آپ کو کس نے کہا؟ اور آپ نے تو آگے بڑھ کے بہت ساری باتیں کر دیں سوائے ابلیس کے، جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، یعنی یہ تو یعنی جو خوشی نہیں منا رہے اس کو آپ نے ابلیس کہہ دیا۔ تو پھر میں نے کہا کہ صحابہ کرام نے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو یہ دن سیلیبریٹ نہیں کیا۔ وہ چاہتے چراغاں کر سکتے تھے، وہ چاہتے اس وقت بھی اچھے اچھے کھانے بنتے تھے، وہ کھانے بنا کر اس دن کو خوشی کا اظہار کر سکتے تھے۔ تو یہ سارے کسی بھی حدیث سے، ایک حدیث سے واضح الفاظ اگر آپ مجھے دکھا دیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب کچھ کیا ہے جو آج آپ خوشی کے نام پر کر رہے ہیں، تو پھر یقیناً ہمارے لیے بھی ایک موقع ہوگا خوشی سیلیبریٹ کرنے کا بھی، بریانی اور زردے کھانے کا بھی۔ تو ہمیں بھی بریانی زردہ پسند ہے اور خوشی کے مواقع ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں ملے، لیکن ہمیں ہر وہ چیز پسند ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے کر گئے۔ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو چیز رسول اللہ تم کو دے دیں اس سے راضی مطمئن ہو جاؤ، اسے تھام لو، اور جس چیز سے رسول اللہ روک دیں اس سے رک جاؤ۔ ڈو اینڈ ڈونٹس، یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا، کون بتائے گا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی بتائیں گے کہ یہ کام کرو اس کا اجر ہے، یہ کام نہیں کرو اس کا کوئی اجر نہیں، اتنا بڑا موقع جس سے آپ اتنے زبردست طریقے سے پوری دنیا کے اندر منانا چاہتے ہیں، پورے ملک میں منانا چاہتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے دلیل اور ریفرنس تو ہونا چاہیے۔ نہ ریفرنس ہے، نہ دلیل ہے، نہ کوئی پیچھے کوئی گواہی ملتی ہے، اور کرنے پر ثواب اور نہ کرنے والوں کو آپ ابلیس بنا رہے ہیں، تو یہی تو اصل میں بدعت ہے۔ بدعت یہی تو ہے۔ بدعت کی اور ڈیفینیشن کیا ہے؟ بدعت کی ڈیفینیشن یہی ہے کہ جس کے کرنے پر ثواب، نہ کرنے پر گناہ کا فتویٰ لگایا جائے۔ تو میرا خیال ہے کہ ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے کہ جو مشکوک ہوں۔ آپ بہت ساری چیزیں ہیں جو اللہ نے بتائی، رسول اللہ نے بتائی، ان تعلیمات کے اوپر آپ عمل کیجئے، انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو اجر ملتا رہے گا، بہترین آپ کو اجر ملتا رہے گا۔ مشکوک چیزوں کی طرف جائیں گے، اپنے دین کو خطرے میں ڈالیں گے، چونکہ دیکھیں بدعت خطرناک چیز ہے۔ بدعت اتنی خطرناک چیز ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے بچنے کا حکم دیا ہے کہ ہر دین میں نئی چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو محسوس نہیں ہوتا، ہمیں اچھا لگ رہا ہوتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں جو چیز اچھی لگ رہی ہے وہ دین ہے۔ آپ مولوی صاحب سے پوچھئے، دلیل کی بنیاد پہ پوچھئے، جو وہ بوگس دلائل دے رہے ہیں وہ دلائل نہیں ہیں۔ آپ ان سے پوچھئے کہ یہ دن اللہ کے نبی کی زندگی میں آیا، اللہ کے نبی نے کہاں پہ اس کو سیلیبریٹ کیا ہے؟ کوئی حدیث میں ریفرنس موجود ہونا چاہیے کہ دیکھو بھائی اللہ کے نبی نے دن چراغاں کیا۔ آپ لائٹنگ کر رہے ہیں نا، اتنے کمکمے لگا رہے ہیں، اتنی لائٹنگز کر رہے ہیں، تو پھر ریفرنس کے طور پہ دکھائیے کہ اللہ کے نبی کے دور میں چراغاں ہو سکتا تھا نا، دیا موجود تھا، تیل موجود تھا، گھی موجود تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پورے مدینہ میں چراغاں کر سکتے تھے۔ اللہ کے، آپ پورے پاکستان میں اس کو لائٹنگ کر رہے ہیں نا، اللہ کے بلکہ پوری دنیا میں جہاں جہاں موجود ہیں، آپ کی کوشش ہے کہ یہ چیز پھیلے، چونکہ اس سے آپ کی روزی روٹی لگی ہوئی ہے، آپ کو حلوے مانڈے مل رہے ہیں، آپ کو زردے بریانی مل رہی ہے، اور اس کے نام پر بڑے بڑے کمائی کے ذریعے کھلے ہوئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان مولوی صاحب سے پوچھئے کیا اس وقت چراغ موجود نہیں تھا، اس وقت گھی موجود نہیں تھا، تیل موجود نہیں تھا؟ مدینہ کے اندر خوشحالی آ چکی تھی، پیسہ آ چکا تھا، عثمان خرچ کیے جا رہے تھے، اور وہی عثمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائشی خوشی بھی سیلیبریٹ کر سکتے تھے۔ پورے مدینہ کو عثمان غنی اکیلے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روشن کر دیتے۔ 12 ربیع الاول کو پورے مدینہ میں چراغا ہو رہا ہوتا۔ پوچھئے مولوی سے کیوں نہیں ہو رہا؟ آپ بڑے عاشق رسول بنے پھر رہے ہیں، اور عثمان کے بارے میں کیا کہیں گے رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دیگر صحابہ کے بارے میں کیا کہیں گے جو اللہ کے نبی کی ایک حکم کے اوپر اپنی جان تک قربان کرنے کو تیار تھے؟ انہوں نے ایسا نہیں کیا، آپ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کھانے بنا کے تقسیم نہیں کیے، آپ کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ سب کچھ نہیں کیا، آپ کر رہے ہیں۔ تو آپ کو یہ چیزیں کہاں سے پتہ چل رہی ہیں کہ دین ہے؟ دین تو نبی پر نازل ہوا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، نبی وحی کے تابعدار تھے، اللہ کے نبی پر وحی اترتی تھی، اللہ کے نبی بتا دیتے تھے یہ کام کرو، یہ ثواب ہے۔ اور آپ کو کس نے بتایا کہ یہ کام ثواب ہے؟ اور جو کام نبی نے نہیں بتایا ثواب ہے، اللہ کی قسم وہ کبھی بھی دین نہیں ہو سکتا، کیونکہ نبی کامل دین دے کر گئے ہیں، نبی مکمل دین دے کر گئے ہیں۔ صحابہ نے گواہی دیا اللہ کے نبی آپ مکمل دین ہم کو پہنچا کر چلے گئے۔ تو جب نبی سارا دین بتا کر چلے گئے، اس میں 12 ربیع الاول کئی بار آئی، آ کر چلی گئی، صحابہ کی زندگی میں، نبی کی زندگی میں، انہوں نے سیلیبریٹ نہیں کیا، تو اس کا مقصد اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے۔ اللہ کریم ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے، صحیح دین کا فہم عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔